Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, I'm Ahmed Mumtaz Mustahsin, your teacher from CSC 330 e-commerce course. Dear students, inshallah, today we will talk about PHP, and you remember that we are discussing all the technologies under track 2. So, ये lecture number है 9 under track 2 और track 1 में हम अपनी textbook को cover कर रहे हैं. तो start करते हैं. PHP. What you should know about the internet technologies before studying PHP, और उसके लिए आपको चाहिए कि आपको HTML आना चाहिए, CSS आना चाहिए और JavaScript आना चाहिए. और अल्लाह का शुक्र है कि we have already studied HTML और CSS मैंने ब्रीफ सा एक इंट्रोडक्शन कराया था, बट डैट इज़ सफिशिएंट. हमारे इस पर्टिकुलर जो सेगमेंट मैं इसमें कवर करूँगा PHP का, उसमें हम बेसिक CSS ही यूज़ कर पाएंगे. और जावास्क्रिप्ट, और जो अच्छी बात ये है, जस्ट रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स हो जाएं, क्योंकि आप ऑलरेडी अगर जावास्क्रिप्ट आपकी समझ में आ गया है तो जावास्क्रिप्ट के बाद PHP जो है उसमें कोई ख़ास चीज़ रह नहीं जाती. जस्ट एक फॉर्मेलिटी समझें और या रिवीजन समझें, जिसमें कि हमने वो जो कॉन्सेप्ट जावास्क्रिप्ट के अंदर हमने रन किए थे वही कॉन्सेप्ट तकरीबन हम PHP के अंदर कवर करेंगे. थोड़ा सा डिफरेंस है, ऑब्वियसली वो जावास्क्रिप्ट है, ये PHP है. और स्पेशली दो स्टूडेंट्स हु हैव अ वेरी गुड अंडरस्टैंडिंग ऑफ सी लैंग्वेज ऑल्सो, उनके लिए भी इट विल बी अ क्विक रिवीजन, और लेकिन कुछ ना कुछ लर्निंग मटेरियल ज़रूर होता है. ठीक है, तो विद रेफरेंस टू आपने कंसंट्रेट करना है, विद रेफरेंस टू द चेंजेस दैट वी विल टॉक अबाउट, द डिफरेंसेस जो कि जावास्क्रिप्ट और सी के मुकाबले में हम इसके सिंटैक्स जो है उसको कैसे हैंडल करते हैं, और नई चीज़ें हमारे पास इसके अंदर क्या क्या हैं. ठीक है, तो बेसिकली PHP इज एन एक्रोनिम फॉर PHP हाइपरटेक्स्ट प्री प्रोसेसर. हाइपरटेक्स्ट प्री प्रोसेसर बेसिकली ये प्री प्रोसेसर फॉर हाइपरटेक्स्ट है, लेकिन अब ये जो स्टैब्लिश हो गया है वो है PHP हाइपरटेक्स्ट प्री प्रोसेसर. प्री प्रोसेसर जो सी पढ़ा है उन्हें पता है कि प्री प्रोसेसर जो है उसका क्या मतलब है, लेकिन आपको बता दूं बेसिकली, क्योंकि ये एक फैसिलिटेटर है और ये फैसिलिटेट करता है आगे फर्दर आपके इसके डिकोडिंग करने के लिए इसके स्क्रिप्ट को, और जो कि अभी मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि सर्वर साइड के ऊपर एग्जीक्यूट होता है. सो जब हम इसको कंप्लीट करेंगे तो फिर उस वक्त मैं इसको रिवाइज कर दूंगा कि प्री प्रोसेसर इसको हमने क्यों कहा है. ओके, PHP इज अ वाइडली यूज्ड ओपन सोर्स स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज. दो प्लेटफॉर्म चल रहे हैं, एक चल रहा है आपका ओपन सोर्स का प्लेटफॉर्म चल रहा है, और दूसरा प्रॉपर्टी जो कॉपीराइटेड है माइक्रोसॉफ्ट के प्लेटफॉर्म है, और इसका आपस में कंपटीशन भी बहुत है. और मैंने आपको बताया था कि स्टिल जो अपाची सर्वर है विच इज़ एन ओपन सोर्स हैज़ द हायर नंबर ऑफ यूजर्स एज कंपेयर टू II सर्वर ऑफ द माइक्रोसॉफ्ट. सिमिलरली जावास्क्रिप्ट है, और ये जो सारे आपके हमने ओपन सोर्स के पढ़े थे, और मैं एक टेक्नोलॉजी आपको इसके बाद जो हम देखेंगे .NET जो है वो ASP.NET है, जो कि माइक्रोसॉफ्ट की जो प्रोजेक्ट है. ठीक, सो PHP स्क्रिप्ट्स आर एग्जीक्यूटेड ऑन द सर्वर साइड. इससे पहले जो हमने तीनों टेक्नोलॉजीज कवर की थी, HTML हमने पढ़ा था, हमने XML पढ़ा था, हमने CSS किया, हमने जावास्क्रिप्ट्स किए, ऑल वर एग्जीक्यूटेड ऑन योर क्लाइंट साइड, जो कि क्लाइंट मशीन के ऊपर एग्जीक्यूट होता है. अब इसके अंदर जो खूबसूरती ये है कि अब हम जो सर्वर साइड का टूल जो है उसको भी हम कवर कर रहे हैं, और अच्छी बात ये है वो ये है कि इट इज़ नॉट डिफरेंट, not too much different than the JavaScript apart from some advanced features जिसकी वजह से ये हम इसको हम यूज करते हैं strongly. So PHP cost nothing, it is free to download and use. क्यों? क्योंकि ये open source है. What is a PHP file? PHP file can contain text, HTML, CSS, JavaScript and PHP code. अब
کنفیوز نہیں ہونا ہے آپ نے, کیونکہ ہم نے یہ ساری چیزیں کور کی ہوئی ہیں. آپ کو پتا ہے کہ HTML ٹیکسٹ جو ہے وہ کیا ہے, پھر آپ کو پتا ہے CSS ہے. CSS کو ہم نے HTML میں بلینڈ کر کے بھی یوز کیا ہوا ہے, اور CSS کو ہم نے سیپریٹ فائل کے طور پر بھی ہم نے یوز کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا, ہم اس کو کہاں پر یوز کر سکتے ہیں, CSS کی کمانڈز کو ود ان HTML بھی, اور CSS کی فائل کو اٹیچ کر سکتے ہیں, کال کر سکتے ہیں HTML کے اندر بھی. جاوا اسکرپٹ کو بھی ہم نے دیکھ لیا کہ جاوا اسکرپٹ کو ہم کیسے HTML ڈاکومنٹ میں رکھ سکتے ہیں. یاد ہے نا, اسکرپٹ کے اندر, اسکرپٹ اور سلیش اسکرپٹ کے بیچ میں جو آپ کا کوڈ ہوتا ہے وہ بائی ڈیفالٹ جاوا اسکرپٹ ہوتا ہے. لہٰذا اب ایک نئی چیز اور ایڈ ہو رہی ہے, ٹھیک, اور وہ نئی چیز کیا ہے کہ آپ کا جو PHP کا جو کوڈ ہے وہ بھی اسی ڈاکومنٹ میں جا رہا ہے. سو ونس اگین PHP فائل contain text, it can contain, it will contain HTML, it may contain, or it most probably it will contain CSS, it will have the JavaScript also, or then the PHP code. اور یہ سارے کے سارے اس میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو پروپرائٹری ہو جس کی وجہ سے آپ کو مکس کرنے کے اندر پرابلمز آ رہی ہوں ساری کی ساری, کیونکہ آپ کے پاس HTML ہے, آپ کے پاس جاوا اسکرپٹ ہے اور PHP ہے, سارے آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں اوپن سورس سے. So PHP code are executed on the server side and the result is returned to the browser as plain HTML. ٹھیک, اس کے بعد PHP files have extension .php. یہ تو تھی اس کی کچھ بیسک سی چیزیں. So what can PHP do? پہلے سمجھ میں, پھر اس کا سنٹیکس کی بات بعد میں کریں گے. PHP can generate dynamic page content. یاد ہے ابھی تک ہم نے جن پیجز کی بات کی تھی وہ پیجز کون کون سے تھے, اگر آپ کو یاد ہو تو اسٹیٹک پیجز تھے. ہم نے اسٹیٹک ٹیکسٹ کی بات کی تھی ساری کی ساری. اب ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم PHP کی مدد سے ڈائنامک پیج کانٹینٹ, آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے جو ٹیکسٹ بک کے اندر ہم نے کہا تھا کہ ڈائنامک جنریشن آف پیجز, اس ڈائنامک جنریشن آف پیجز کی ہم نے بہت ڈیٹیل میں بات کی تھی. اب یہاں پر ہم ایک ٹول دیکھ رہے ہیں جس کی مدد سے ہم ڈائنامک پیجز جو ہے نا, ڈائنامک کانٹینٹس آف دا پیجز جو ہے وہ جنریٹ کر سکتے ہیں. سو PHP کین کریٹ, اوپن, ریڈ, رائٹ, ڈیلیٹ اینڈ کلوز فائلز آن دی سرور. سارے کے سارے کام ہم یہ کر سکتے ہیں. PHP کین کلیکٹ فارم ڈیٹا. فارم ڈیٹا وہ جو اب یوزر سے آپ انفارمیشن کلیکٹ کرواتے ہیں, اس میں آپ یوزر سے کہتے ہیں کہ پلیز انٹر دا ڈیٹا. یوزر اپنا ڈیٹا اس کے اندر انٹر کرتا ہے, پھر اس ڈیٹا کو آپ نے فارورڈ کرنا ہوتا ہے, اس ڈیٹا کو کلیکٹ کرنا ہوتا ہے, اس کو پھر ویلیڈیٹ کرنا ہوتا ہے اور اس کو چیک کرنا ہوتا ہے. اس کے اوپر ہم ضرور بات کریں گے, شاید آج نہیں تو نیکسٹ لیکچر کے اندر ہم فارمز کی بات کریں گے. PHP کین سینڈ اینڈ ریسیو کوکیز. یاد ہے نا, ٹیکسٹ کے اندر میں نے پڑھایا تھا آپ کو کوکیز کیا ہے اور آپ کیسے یوزر کا جو بیہیویئر ہے, آپ اگر کسی سائٹ کے اوپر جاتے ہیں تو وہ سائٹ جو ہے آپ کے جو یوزر کی جو سسٹم ہوتا ہے یوزر کے کمپیوٹر کے اندر اپڈیٹ کر دیتا ہے, تاکہ جو وہ نیکسٹ ٹائم آئے تو وہ آپ بیسیکلی اس کا بیہیویئر کو اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اس کلائنٹ کے کمپیوٹر کے اوپر کچھ انفارمیشن ڈال دیتے ہیں اپنے پیج اور اپنی ویب سائٹ کے حوالے سے. PHP can add, delete, modify data in your database also. That is a very powerful feature. اور یہی وجہ ہے اس میں ایک چیز شاید, ہاں, ایڈ, ڈیلیٹ, ماڈیفائی, اور سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اٹ کین ایکسٹریکٹ ڈیٹا. وہ جو ڈائنامک پیج کی جنریشن کی بات کی ہے نا میں نے اوپر سب سے پہلے, وہ بیسیکلی اسی وجہ سے ہے کہ PHP میں آپ SQL کیوری کو بائی پاس کرتے ہوئے آپ ڈیٹا بیس سے ڈائریکٹ انفارمیشن لے سکتے ہیں اور اس انفارمیشن کی مدد سے آپ جنریٹ کر سکتے ہیں ڈائنامک پیجز. سو PHP کین ریسٹرکٹ یوزرز ٹو ایکسیس سم پیجز آن یور ویب سائٹ, یعنی کہ آپ کنٹرول بھی کر سکتے ہیں. اور اس میں دونوں چیزیں ہیں, ابھی لیکچر کی ڈیٹیل کے اندر آئیں گی کہ کون سی انفارمیشن اوپن رہتی ہے, سب کو نظر آتی ہے, کون سی انفارمیشن جو ہے وہ ہائیڈ ہو جاتی ہے جو آپ دیکھ نہیں سکتے یا آپ اس کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. سو PHP کین آلسو انکرپٹ دا ڈیٹا. اچھا, یہ والا پارٹ شاید میں نہیں کر پاؤں گا ایڈوانس فیچرز کے اندر, لیکن آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ فیسیلیٹی بھی PHP کے اندر موجود ہے. ہو سکتا ہے کہ میں بہت سارے ایڈوانس فیچرز تک نہیں پہنچ پاؤں گا کیونکہ میں آپ کو ایک فلیور دے رہا ہوں
اور دو دو لیکچرز کے اندر پوری ٹیکنالوجی کو کور کرنا پاسبل نہیں ہوتا, لیکن کیونکہ ہمارا ویب ٹیکنالوجی کا کورس نہیں ہے, یہ کورس ہمارا ای کامرس کا ہے, لہٰذا اس ای کامرس کے اندر ہم نے سارے فلیورز کو دیکھنا ہے, ہم نے ساری ٹیکنالوجیز کے فلیورز کو, ساری تو پاسبل نہیں ہے, مطلب میکسیمم جو کہ پرائم کمپوننٹ ہے, جو پرائم اسٹرکچر فارم کرتا ہے, اس کو ہم نے دیکھنا ہے. تو پھر ہم ظاہر ہے کہ بہت ڈیٹیل میں, ڈیپتھ میں نہیں جا سکتے اس میں. تو جو اسٹوڈنٹس ویب ٹیکنالوجیز کا کورس پڑھیں گے یا جو کمپیوٹر سائنس کے کورسز پڑھیں گے, وہ یقیناً دے ول ہیو دی اپرچونٹی ٹو ایکسپلور دی ایڈوانس اینڈ ڈیٹیلڈ فیچرز آف PHP. With PHP you are not limited to output HTML. ٹھیک, ہم نے بتایا تھا کہ HTML کو آؤٹ پٹ کرنے کے بھی آپ CSS کو کمبائن کرتے ہیں, تو لیکن یہاں پہ لمیٹیشن نہیں ہے. یہاں پہ مزے کی بات کیا ہے کہ یو کین آؤٹ پٹ امیجز, PDF فائلز اینڈ ایون فلیش موویز, جس کا کہ ابھی تک ہم نے ذکر نہیں کیا تھا اس سے پہلے. So we can also use PHP to output any text such as جو ہم نے XML پڑھا تھا, یا ہم HTML جو ہے ایڈوانس ورژن آف HTML جو ہے اس کو بھی اس کے ساتھ ہم بلینڈ کر سکتے ہیں, اس کو بھی ہم یوز کر سکتے ہیں فار دی آؤٹ پٹ آف دیٹ. تو ہم نے دیکھا کہ بہت ساری جو ریسٹرکشنس تھیں جو یقیناً آپ کے ذہن میں بھی آ رہی ہوں گی کہ وہ کون سی ٹیکنالوجی ہے, وہ کون سا ٹول ہے جو ہمارے جو ریسٹرکشنز ہیں اس کو اوپن کرے گا کہ ہم ہر طرح کے ڈیٹا کے ساتھ مینیپولیشن کر سکیں. تو اس کا آنسر ہے کہ آپ PHP جو ہے اس کو یوز کر سکتے ہیں, پرووائڈیڈ کہ ہم باقی ٹیکنالوجیز کی نالج ہے. اور ایک چیز اور جو آپ ذہن میں رکھیے کہ اس کے پیرالل میں انشاءاللہ ہم ایک اور ٹیکنالوجی کو بھی لے کر آئیں گے جو کہ مائکروسافٹ کی ٹیکنالوجی ہے, جو میں نے آپ سے پرومس کیا. Why PHP? It can run on various platforms. مزے کی بات یہ ہے کہ یہ ونڈوز پلیٹ فارم پہ بھی, جب ہم بات کرتے ہیں نا اوپن سورس کی, تو فوری طور پر ذہن میں ایک آپ کے کوشچن آ سکتا ہے کہ اگر یہ اوپن سورس کی ہم بات کرنے جا رہے ہیں تو از اٹ پاسبل کہ ونڈوز کے اوپر چلے گا, کیونکہ اوپن سورس سے ہمارے ذہن میں لینکس اور یونکس آتا ہے. لیکن جو مزے کی بات یہ ہے کہ آپ PHP کو سارے پلیٹ فارمز پہ انکلوڈنگ میک آلسو, ونڈوز تو ہے ہی ہے نا, ونڈوز میں نے آپ کو بتائی دیا, تو میک جو ہے OS اس کے اندر بھی آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑی ورسٹائل قسم کی, پاورفل قسم کی لینگویج اور پاورفل قسم کا ٹول اویلیبل ہے. سو PHP از کمپیٹیبل ود آلموسٹ آل سرور یوز ٹوڈے. اور دو میجر سرورز کی ہم نے بات کی, تو دونوں سرورز کے اندر چاہے اگر آپ ڈیسائیڈ کرویں مائکروسافٹ کا IIS یوز کرنا ہے تو اس میں بھی آپ PHP یوز کر سکتے ہیں, اور اپاچی کے ساتھ تو ہے ہی, کیونکہ اپاچی کا اور اس کا تو ویسے چولی دامن کا ساتھ ہے, بیکاز بوتھ belongs to an open source community. PHP supports a wide range of databases. اب ضروری نہیں ہے کہ MySQL کی اسپیشلٹی اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے بتائی تھی کہ MySQL is again a product from the open source. تو آپ MySQL بھی یوز کر سکتے ہیں, آپ SQL بھی یوز کر سکتے ہیں, آپ Essbase بھی یوز کر سکتے ہیں, آپ Oracle بھی یوز کر سکتے ہیں. تو ہر طرح کے ڈیٹا بیس کے ساتھ اس کی کمپیٹیبلٹی موجود ہے. اور یہ تو میں نے آپ کو بتا ہی دیا کہ اٹ از فری, کیونکہ اوپن سورس سے ہے, اور ڈاؤن لوڈیبل ان دی فارم آف آفیشیل PHP ریسورسز, جہاں سے کہ آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. And it is easy to learn efficiently on server side. اپنی ایگزیکیوشن میں ایفیشینٹ ہے, لیکن آپ اس کو کتنا ایفیشینٹلی لرن کرتے ہیں اور اس کے ایڈوانس فیچر کیسے سیکھتے ہیں وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اب اگر میں آپ سے پوچھوں کہ جناب آپ کو PHP کرنی ہے تو آپ کو why do I need PHP کی بات نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ میں آپ کو آلریڈی یہ ساری باتیں بتا چکا ہوں کہ آپ PHP کو اسٹارٹ کر سکتے ہیں, اور why کے بجائے اب آپ کہہ سکتے ہیں what do I need, yes not why. تو آپ کو اس کے لیے کیا چاہیے, آپ کو ایک تو بتا دیا کہ PHP اور MySQL کیونکہ دونوں اوپن سورس کے اندر اویلیبل ہیں وہ آپ انسٹال کرویں. ایک سجیشن ہے, ضروری نہیں MySQL, آپ SQL بھی یوز کر سکتے ہیں. اینڈ یو کین انسٹال اے ویب سرور آن یور PC اینڈ دین انسٹال PHP اینڈ MySQL.
अच्छा, अब डोंट प्रॉमिस, लेकिन आई विल ट्राई माई बेस्ट कि इस कोर्स के अंदर एक आध लेक्चर मैं ऐसा करूं कि जिसमें मैं आपको इंस्टॉलेशन के ऊपर कुछ टिप्स दे सकूं या शायद डेमोस्ट्रेट करके दिखा सकूं, नॉट श्योर, लेकिन अगर पॉसिबल हुआ, अदरवाइज व्हाट आई विल डू कि मैं आपको डॉक्यूमेंटेशन डिटेल प्रोवाइड कर दूंगा कि हाउ यू कैन इंस्टॉल द वेब सर्वर्स एंड यू कैन इंस्टॉल PHP and MySQL on your PC. Use a web host with PHP support. If your server has activated support for PHP, you do not need to do anything. अगर उसमें already आपकी web host with PHP support आपके PC के अंदर मौजूद है, so just create some .php file, place them in your web directory, and the server will automatically parse them for you. ठीक है, अगर ऑलरेडी सपोर्ट आपके पीसी के अंदर आपने प्रोवाइड की हुई है. सो यू डू नॉट नीड टू कंपाइल एनीथिंग और इंस्टॉल एनी एक्स्ट्रा टूल बिकॉज PHP इज फ्री एंड मोस्ट वेब होस्ट ऑफर PHP सपोर्ट. और इसके लिए कंपाइल नहीं करना पड़ता. मजे की बात ये है, ठीक है, जिस तरह के C लैंग्वेज के अंदर आपको कंपाइल करना पड़ता है, इसमें आपको PHP के कोड को कंपाइल नहीं करना पड़ता. However, if your server does not support PHP, you then must install a web server, then install PHP. इस सीक्वेंस बता रहा हूँ मैं आपको. Install a database such as MySQL, क्योंकि आसान है, सिंपल है, ओपन सोर्स पे अवेलेबल है, कोई लाइसेंस का इशू नहीं है, तो इसलिए हम कहते हैं कि MySQL जो है वो आप आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं. The official PHP website is php.net, has installation instruction. ये आपको साइट यहाँ पे प्रोवाइड बताई हुई है. इस साइट पे आप अगर जाएंगे तो वहाँ से आपको सारी डिटेल मिल जाएंगी इंस्टॉलेशंस की. अब बात करते हैं एक्चुअल PHP सिंटेक्स की. ठीक है, एक होता है सिंटेक्स और एक होता है सिमेंटिक, जो कि मैं आपको ऑलरेडी पहले भी 2 बार बता चुका हूं. आई होप कि आपको याद है, अगर नहीं याद तो फिर उन लेक्चर को दोबारा सुनें. क्विकली, सिंटेक्स जो है वो बताता है कि लैंग्वेज के रूल्स एंड रेगुलेशन क्या हैं और जो उसकी ग्रामर क्या है, और सिमेंटिक्स उसकी मीनिंग क्या है, उसकी ग्रामर उसको कैसे इंटरप्रेट उसको कैसे करेगा. ठीक, तो हम पहले रूल्स एंड रेगुलेशन की बात कर लेते हैं, सिंटेक्स की बात कर लेते हैं. PHP स्क्रिप्ट इज एग्जीक्यूटेड ऑन सर्वर, जो मैं आपको ऑलरेडी पहले भी बता चुका हूं, एंड द प्लेन HTML रिजल्ट इज सेंड बैक टू द ब्राउजर. यानी कि अब जब जो सर्वर है वो तो फैसिलिटेट करता है ना, ये बात समझ में आई आपको. सर्वर जो उसका स्क्रिप्ट है PHP का, उसको एग्जीक्यूट करता है. एग्जीक्यूट का क्या मतलब है कि उस डेटा को जो उसके साथ एम्बेडेड है HTML का, उसके डेटा को एग्जीक्यूट करके और ब्राउजर को फैसिलिटेट करता है कि उस ब्राउजर की मदद से वो डेटा जो है आपके क्लाइंट तक पहुंच जाए. क्योंकि सर्वर पे जो पेज जनरेट होता है वो पेज दिखा रहा होता है ब्राउजर आपके क्लाइंट को. तो इसका यहां पर ये मतलब है. अब PHP script can be placed anywhere in the document. जिस तरह कि आप जावास्क्रिप्ट को कहीं भी रख सकते हैं, इसी तरीके से PHP स्क्रिप्ट को भी आप जहां चाहे रख सकते हैं, लेकिन उसके लिए टैग्स के ऊपर आपको वापस जाना पड़ेगा. और ये जो टैग है वो आपके एंगल ब्रैकेट क्वेश्चन मार्क PHP से स्टार्ट होता है और एंड होता है क्वेश्चन मार्क एंड एंगल ब्रैकेट क्लोज. जावास्क्रिप्ट कैसे होता है याद है ना, स्क्रिप्ट से स्टार्ट होता है और स्क्रिप्ट से एंड होता है. तो ये पूरा नहीं बल्कि ये विद इन दी एंगल ब्रैकेट्स के अंदर आपको स्क्रिप्ट प्लेस करना होता है. और जनाब ये स्टार्ट होता है एंगल ब्रैकेट्स के साथ और उसके बाद आप पूरा PHP का कोड रख दें उसके अंदर और फिर क्वेश्चन मार्क करके एंड करें, तो यहाँ पे आपका स्क्रिप्ट जो है एंड हो जाएगा. यानी कि स्टार्ट ऑफ स्क्रिप्ट आ गया और एंड ऑफ स्क्रिप्ट आ गया यहाँ पर. ठीक, ये यहाँ से लेके यहाँ तक ही आ गया. The default file extension for PHP मैं आपको बता ही चुका हूँ कि वो .php है. So a PHP file normally contain HTML tags and some PHP scripting code. ये बात भी आपको हम बता चुके हैं. Let's take an example. इस एग्जाम्पल के अंदर अगर आप देखें तो एक सिंपल हेलो वर्ल्ड का हमने एक स्क्रिप्ट लिखा हुआ है. इसमें बहुत सी चीज़ें आप ऑलरेडी जानते हैं, जैसा कि फर्स्ट स्टेटमेंट है जो कि डॉक टाइप HTML है जो आपको पता है, फिर HTML का टैग है, फिर HTML की बॉडी है और फिर HTML का हेडर है.
ٹھیک, یہاں تک تو ساری کی ساری انفارمیشن اور نالج آپ کے پاس پہلے سے موجود ہے, لیکن جو نئی چیز آ رہی ہے وہ آ رہی ہے دوبارہ, جو بھی میں نے بتائی تھی, اینگل بریکٹ کوسچن مارک پی ایچ پی, اور اس کے اندر ون لائنر آپ کا پی ایچ پی کا کوڈ ہے وچ از ہیلو ورلڈ اور باڈی اور ایچ ٹی ایم ایل. ایک سمپلسٹ ایگزامپل ہے, جب آپ اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے تو اسکرین پہ لکھا ہوا آئے گا ہیلو ورلڈ, لیکن پرپز یہاں پہ یہ ہے بتانا کہ آپ کا کوڈ جو ہے وہ کس جگہ پر, اس کا مطلب ہے کہ یہ جو یہاں پر دیا ہوا ہے اینگل کوسچن مارک پی ایچ پی اور یہاں پہ اینڈ ہو رہا ہے, یہ والا اب آپ کو میں نے اسٹارٹ میں بتایا تھا کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو ایک خاص جگہ پر پلیس کرنا ہے, اس کو ہیڈر سے آپ پہلے بھی رکھ سکتے ہیں, اس کو آپ ایچ ٹی ایم ایل ڈاکومنٹ میں کسی بھی جگہ پر رکھ سکتے ہیں, اور یہ آپ مختلف جب ایگزامپلز آپ کو کراؤں گا تو اس ایگزامپلز میں بھی آپ دیکھ سکیں گے. PHP statements are once again, جس طرح میں نے بتایا تھا جاوا اسکرپٹس کی, they are terminated with a semicolon. The closing tag of the block of PHP code also automatically implies a semicolon. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ لاسٹ اسٹیٹمنٹ جو ہے اس کے اندر اگر آپ semicolon مس بھی کر دیں گے تو وہ جو PHP کی اینگل بریکٹ جو کلوزر بریکٹ ہے کوسچن مارک کلوز, وہ آٹومیٹیکلی اس کا ٹرمینیٹر کا کام بھی ساتھ میں انجام دے دے گا. کمنٹس ہم جاوا میں بھی دیکھ چکے ہیں, کمنٹس بہت امپورٹنٹ ہیں, اور یہ بات میں آپ کو بہتر بھی بتا چکا ہوں کہ کمنٹ جو ہے وہ آپ ڈاکومنٹیشن پرپز کے لیے یوز کر سکتے ہیں. اٹس اونلی پرپز از ٹو بی ریڈ بائی سم ون ہو از ایڈیٹنگ دا کوڈ. اب یہ آپ خود بھی ہو سکتے ہیں اور آپ کے فیلو کولیگز بھی ہو سکتے ہیں. So they are useful to read the other to understand what you are doing. آپ نے کیا, کہاں پر کیا کر رہے ہیں یا کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, آپ دوسرے پروگرامرز کے ساتھ یہاں پر کمنٹس کے ذریعے کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں, یا آپ اپنے لیے بھی to remind yourself what you did. Most programmers have experience of coming back to their own code, اور اس کو بار بار دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر وہ بعض اوقات انہیں یاد نہیں رہتا کہ یہاں میں نے کیا کیا تھا, تو اپنے بھی آپ چھوٹے سے نوٹس اگر چھوڑنا چاہیں تو وہ کام کمنٹس کر سکتا ہے. اور کمنٹس کی جو ڈفرینٹ ایگزامپلز ہیں, ایک تو جاوا اسکرپٹ کی طرح آپ ڈبل سلیش یوز کر سکتے ہیں, ڈبل سلیش اگر سنگل لائن کمنٹ ہے, اور یہاں پہ ایک اور بھی آپ کو فیسیلٹی ہے کہ ڈبل سلیش کی بجائے آپ نمبر سائن بھی یوز کر سکتے ہیں, لیکن یہ سنگل لائن کمنٹ کے بھی ہے. اور ملٹی لائن میں جس طرح ہم نے جاوا اسکرپٹ میں یا سی میں کرتے ہیں سلیش اسٹار اور اسٹار ایل, یہ اگر آپ کرویں تو پورے کے پورا آپ جو جتنے بھی پیجز ہیں وہ سارے کے سارے آپ پیجز جو ہیں اس کو آپ ڈاکومنٹس کے اندر کنورٹ کرویں. اور سی میں اکثر ٹیچر نے آپ کو بتایا ہوگا کہ اگر یہ آپ اینڈ کرنا بھول گئے تو اسٹارٹ سے لے کے اینڈ تک سارے ہی کمنٹ کنسیڈر ہو جائے گا اور کچھ بھی نہیں ہوگا. ٹھیک, تو یہ مسٹیک جو ہے یہاں پہ بھی ہو سکتی ہے, لیکن دیکھنے کی بات یہی ہے کہ جو پی ایچ پی کا جو کوڈ ہے وہ باڈی کے اندر یہاں سے اسٹارٹ ہو رہا ہے اور یہاں پر اینڈ ہو رہا ہے. ٹھیک, اس سے آپ نے یوز ٹو ہونا ہے. کیس سینسٹیوٹی, کیس سینسٹیو ہے بھی اور نہیں بھی. وہ کیوں بھائی؟ وہ اس لیے کہ پی ایچ پی آل یوزر ڈیفائنڈ فنکشن کلاسز اینڈ کی ورڈ فار ایگزامپل ایف ایلس وائل ایکو ایٹسٹرا آر ناٹ کیس سینسٹیو. تو یہاں تک تو یہ کیس سینسٹیو نہیں ہے, لیکن ہے کہاں پہ جو یوزر ڈیفائنڈ نیمز ہیں, ویریبلز ہیں, وہ کیس سینسٹیو ہے. سو ان دا ایگزامپل بلو آل 3 ایکو اسٹیٹمنٹس آر لیگل. اچھا جی, اگر آپ کیپیٹل سے ایکو لکھ دیں یا اسمال سے لکھ دیں, یا اگر آپ چاہیں تو اس طریقے سے بھی کسی بھی طریقے سے اگر آپ یوز کرنا چاہیں تو آل ویلڈ, اور اس میں آپ کو کیس سینسٹیوٹی کی کوئی پرابلم نہیں آئے گی. اور کیس سینسٹیوٹی کی پرابلم کب آئے گی؟ میں نے آپ کو بتایا دی آل ویریبلز آر کیس سینسٹیو, چونکہ وہ ویریبل آپ نے ڈیفائن کیے ہوتے ہیں. سو اگر آپ ویریبل ڈیفائن کر رہے ہیں, فار ایگزامپل ڈالر کلر, ڈالر لوور کیس کے اندر یا فرسٹ کریکٹر اپر کیس میں, یا کمبینیشن آف دوز جس کو کیمل کیس بھی کہہ سکتے ہیں, اگر آپ یوز کر رہے ہیں تو یہ سارے کے سارے ڈفرینٹ ہوں گے. ایک نئی چیز آپ کو نظر آ رہی ہے, ڈالر سائن ویریبل کے نام کے ساتھ یہ ایسی اٹیچ ہو گیا. جب ہم ویریبل نیم پہ جائیں گے تو پھر وہاں پر میں اس کو اور کنفرم کروں گا کہ آپ کو ڈالر سائن یوز کرنا پڑتا ہے ود دا ویریبل نیم.
سو وہی ایگزامپل جو میں نے ابھی آپ کو ایکسپلین کر دی، اور یہ آپ کے اگر یہ ویریبل ہے تو صرف یہ پہلی لائن جو ہے اچھا ہم نے یہاں پہ ڈیفائن نہیں کیا، ہاں ڈیفائن کیا ہوا ہے، ڈالر کلر از اکول ٹو ریڈ ہم نے ڈیفائن کیا ہوا ہے، اور ڈالر کلر از اکول ٹو ریڈ جو ہے جب آپ اس کو اسکرپٹ کے اندر یوز کریں گے، ایکو بائی دی وے کیا کرتا ہے، ایکو جو ہے آپ کا جو ڈبل کوٹس کے اندر جو اسٹرنگ ہوتے ہیں اور وہ ایک سے بھی زیادہ ہو سکتے ہیں، اس کو آؤٹ پٹ کرتا ہے اسکرین کے اوپر، کیونکہ وہ جگہ جگہ نظر آ رہا ہے تو اٹس امپورٹنٹ کہ آپ کو سمجھیں کہ آپ کی آؤٹ پٹ کی ایک اسٹیٹمنٹ مل گئی ہے آپ کے پاس پرنٹ اسٹیٹمنٹ بھی ہے اور ایکو اسٹیٹمنٹ بھی ہے۔ دونوں میں فرق کیا ہے کہ پرنٹ جو ہے ایک سنگل آرگومنٹ کو پرنٹ کرتا ہے، یعنی کہ ڈبل کوٹ کے ایک سیٹ کو، جبکہ ایکو جو ہے وہ آپ لمٹ نہیں کرتا، آپ جتنے چاہیں ڈبل کوٹس کے ساتھ اس کو پاس آن کر سکتے ہیں آرگومنٹس، وہ سارے کے سارے آؤٹ پٹ کر دے گا۔ پی ایچ پی ویریبلز کا تو اب آپ کو پتہ چل گیا اب تک، کیونکہ ہم اس کو بار بار یوز کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، ایٹ لیسٹ ہم نے جاوا اسکرپٹ میں تو ویریبل یوز کیے تھے، ہمیں پتہ ہے کہ ویریبلز آر کنٹینرز اینڈ وی یوز دی ویریبلز ٹو اسٹور دی انفارمیشن، اور ایکس وائی زیڈ از اکول ٹو ایکس پلس وائی، لیکن اس کے ساتھ ہمیں ڈالر سائن جو ہے نا وہ بھی مل گیا ہے۔ اور اب اگر جاوا اسکرپٹ کے ویریبلز کو آپ پی ایچ پی کے ویریبلز کے ساتھ، اب کیونکہ یہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ ایک ہی جگہ پر آئیں گے، یہ نزدیک آئیں گے، ایک ہی جگہ پر آئیں گے، تو پی ایچ پی کہ یہ جو جگہ بچی ہے وہ ایسے بچی ہے کہ وہ اپنے ویریبل سے پہلے ڈالر سائن لگائے گا، ٹھیک ہے نا۔ تو اب جب آپ ویریبل ڈیفائن کریں گے تو اس کے ساتھ آپ کو ڈالر سائن بھی لگانا پڑے گا، کیونکہ انہوں نے اکٹھے ہی جانا ہے، ایک ہی کوڈ کے اندر جانا ہے، ٹھیک ہے نا۔ وہ آپ کا HTML کا ٹیکسٹ بھی ہے، جاوا کا اسکرپٹ کا بھی ہے، اور پی ایچ پی کا بھی اسکرپٹ ہے، جو سارے کے سارے ایک ہی کوڈ میں ہوتے ہیں۔ تو جس ویریبل کے ساتھ ڈالر سائن لگا ہوا ہے وہ ویریبل پی ایچ پی کا ہے، اور جو بغیر اس کے ہے وہ ویریبل جو ہے ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ جاوا اسکرپٹ کا ہے، وہ ٹیکسٹ بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کو پتا ہے۔ سو x is equal to 5 اور y is equal to 6 کو اگر ہم نے جاوا اسکرپٹ کے اندر یوز کیا تھا ایز اٹ از z is equal to x plus y، سیم گوز ہیئر کہ بس اس میں ہم نے ڈالر سائن لگانا ہے، لیکن اس کا جو ریزلٹ ہوگا ایکسپریشن کا وہ وہی ہوگا جو کہ ہم اس سے پہلے جاوا اسکرپٹ کے اندر پڑھ چکے ہیں۔ سو دیز لیٹرز جو ہیں x اور y اور z are called variables in PHP. As with algebra, PHP variables can be used to hold values x is equal to 5 اور expression z is equal to x plus y، اور یہ بیسک چیزیں میں آپ کو پہلے آلریڈی جاوا اسکرپٹ میں کرا چکا ہوں، تو اگر آپ کہیں تو اس کو اسکپ کر دیتے ہیں۔ ہاں، ویریبل اسٹارٹس ود رولز جو ہے ویریبل نیم، یہ ہم کو ایک بھی دیکھ لیتے ہیں تاکہ آپ کو فرق سمجھ میں آ جائے۔ جاوا کا تو آپ کو پتا ہے، اس کے جلدی ہم ڈیفائن کر لیتے ہیں۔ ایک بات یہ کہ میں نے آپ کو یہ بتا دیا ہے کہ ویریبل اسٹارٹس ود دی ڈالر سائن فالوڈ بائی دی نیم آف دا ویریبل، ٹھیک۔ دوسری بات کیا ہے، ویریبل نیم مسٹ اسٹارٹ ود دی لیٹر، ڈالر کے بعد، ٹھیک ہے نا، ڈالر سے تو اسٹارٹ ہو رہا ہے، تو وہ یہ نہ سمجھیں کہ آپ کسی بھی الفابیٹ سے ویریبل ڈیفائن کر سکتے ہیں۔ ڈالر کے بعد مسٹ اسٹارٹ ود اے لیٹر اور انڈرسکور کریکٹر۔ جاوا اسکرپٹ میں نے آپ سے کیا کہا تھا، اوائڈ یوزنگ ڈالر سائن اور انڈرسکور کہا تھا نا آپ کو، حالانکہ ویلڈ ہے، لیکن میں نے کہا تھا کہ اوائڈ یوزنگ اٹ، اس کے کچھ سرٹن ریزنز ہیں، تو آبویسلی اب ریزن آپ کو آج سمجھ میں آ گیا ہے۔ A variable name cannot start with a number، یہ ریسٹرکشن ہے۔ A variable name can also contain alphanumeric اور کریکٹرز، اور وہ آپ کے ہیں جناب A to Z، 0 to 9 اور انڈرسکور۔ سو ویریبل نیمز آر کیس سینسٹیو، یہ میں آپ کو بات بتا چکا ہوں، لہٰذا ڈالر اسمال وائی اور ڈالر کیپیٹل وائی آر ٹو ڈفرینٹ ویریبلز۔ پی ایچ پی ہیز نو کمانڈ فار ڈکلیئرنگ ویریبلز، آپ کو جہاں پر ویریبل کی ضرورت پڑے گی، اور فرسٹ ٹائم جب آپ کو جہاں پہ ویریبل کی ضرورت پڑے گی وہاں پر آپ اس ویریبل کو ڈیفائن کر لیں گے اور اس کے ساتھ ڈالر سائن لگا کر آپ بنا دیں گے، اور اس کے بعد وہ آپ کو اویلیبل ہو جائے گا۔
$text is equal to hello world, $x is equal to 5, y is equal to 10.5. अब हम एक नई चीज की तरफ जा रहे हैं जो आपकी समझ में आ रही होगी कि हम डेटा टाइप के करीब करीब पहुंचने जा रहे हैं. So these are the variables that we use to assign different value. जब जहां पर जरूरत पड़े वहां पर डायरेक्टली उसको आप डिफाइन कर लीजिए. After the execution of the statement, the variable text will hold the value hello world. ये बात मैंने आपको बताई हुई है कि आपने इक्वल साइन यूज किया हुआ है और हमने असाइनमेंट ऑपरेटर की बात की थी जो अब यहाँ पे भी करेंगे, लेकिन जब हम ऑपरेटर्स पे जाएंगे तब हम उसकी बात करेंगे. The variable x will hold the value y and the y will hold the value 10.5. So when you assign a text value to a variable, you need to put the quotes around the value. ये अब हमें बात समझ में आई चुकी है और हम इसके पाबंद रहेंगे. PHP is a loosely typed language like Java. क्या मतलब? In the example above, notice that we did not have to tell PHP what data type variable belongs to. ठीक है ना, हमने नहीं बताया कि जनाब हम न्यूमेरिक जा रहे हैं, कि हम स्ट्रिंग पे जा रहे हैं, कि इंटीजर पे जा रहे हैं, कि फ्लोटिंग पॉइंट पे जा रहे हैं. सो जिस तरह हम सी और C++ और जावा स्क्रिप्ट नहीं, हम जावा की बात कर रहे हैं. इसमें आपको बताना पड़ता है कि आपका टाइप कौन सा है, डेटा टाइप कौन सा है, लेकिन आपको यहाँ पर PHP में लाइक जावा स्क्रिप्ट आपको नहीं बताना पड़ता. सो प्रोग्रामर मस्ट डिक्लेयर द नेम एंड टाइप ऑफ द वेरिएबल बिफोर यूजिंग इट. स्कोप. अब तक आपको पता चल गया होगा कि स्कोप के अंदर क्या चीजें आती हैं. याद है, दो बातें मैंने आपको बताई हुई हैं स्कोप के लिए. एक होती है विजिबिलिटी और दूसरा होता है लाइफ टाइम. विजिबिलिटी और लाइफ टाइम जो है वो डिटरमिन करता है कि किसी वेरिएबल का स्कोप क्या है. अगर ये बात आपको याद रहेगी तो आइंदा जब भी आप स्कोप को देखेंगे किसी वेरिएबल का तो उसको फौरन पता चल जाएगा कि आप इसके साथ कि ये कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल हो सकता है और ये कब कब इस्तेमाल हो सकता है. ऐसा तो नहीं है कि डिलीट हो जाता है, गायब हो जाता है. ठीक है, इसकी लाइफ कितनी देर है, कितनी देर के लिए रहेगा. तो उसके लिए हमारे पास हैं 3 डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेरिएबल स्कोप्स. पहला है लोकल, और लोकल है तो ग्लोबल भी है. ये वो वाला लोकल ग्लोबल नहीं है जो आपके ज़हन में आ रहा है, यकीनन ये वो वाला लोकल और ग्लोबल है जो हमने जावास्क्रिप्ट में भी पढ़ा था. ठीक, कि विद इन द स्क्रिप्ट लोकली अवेलेबल और आउटसाइड द स्क्रिप्ट लोकली अवेलेबल मीन्स के आपके फंक्शन के अंदर और फंक्शन के बाहर. ठीक है, तो उस रेफरेंस से हम इसको लोकल को हमने जावास्क्रिप्ट में भी डिफाइन किया था और यहाँ पे भी डिफाइन करेंगे. एक नया स्कोप भी डिफाइन करने जा रहे हैं यहाँ पर और उस स्कोप को हम कहते हैं स्टैटिक. तो अब देखना है कि 1, 2, 3 इन तीनों का क्या है. पहले दो तो पता है आपको, क्विकली हम रिवाइज कर सकते हैं. Our variable declared outside a function has a global scope and can only be accessed outside the function. क्योंकि उसका जो visibility है वो outside the function है. इस चीज को आपने ज़हन में रखना है. ठीक, उसको अगर आपने अंदर कॉल करना है तो उसका कोई और प्रोसीजर होगा. अब आपके यहाँ से थोड़ा सा डिफरेंस आपको नजर आएगा. जावास्क्रिप्ट के अंदर ऐसा नहीं था लेकिन यहाँ पर है. A variable declared within the function has a local scope and can only be accessed within that function. ये जावा की तरह ही है कि जो लोकल है within the function है, उसका scope within the function ही है, वो outside आपको function से बाहर नजर नहीं आ सकता. You can have local variables with the same name in different function because local variables are only recognized within the function in which they are declared. ये बात आपको यकीनन याद होगी. The following example sets the variable with local and global. ये एग्जाम्पल है. आई वांटेड कि अगर हम इसकी आउटपुट भी दिखा पाते तो, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि एक लेक्चर के अंदर शायद मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स और उसके रिजल्ट्स के साथ भी मैं बात करूँगा. लेकिन चलिए यहाँ आपको वैसे ही क्विकली समझाने की कोशिश करता हूँ. हमने डिक्लेयर किया $x is equal to 5. It has been declared outside the function, so it's automatically considered as a global scope.
Then function my test, or within the function we have declared y is equal to 10 which has the local scope. फिर हम प्रिंट करते हैं दोनों वेरिएबल्स को और एको करते हैं. वेरिएबल x is $x, एको वेरिएबल y is $y. अब हमने यहाँ तो फंक्शन को हमने डिफाइन किया, अब नीचे हम फंक्शन को कॉल करने जा रहे हैं. फिर हम देखते हैं कि इसके साथ क्या होगा. हमने पहले फंक्शन को कॉल किया माई टेस्ट, उसके बाद हमने एको किया टेस्ट वेरिएबल आउटसाइड द फंक्शन, और हमने प्रिंट किया वेरिएबल x इन x और वेरिएबल y इन y. जब ये यहाँ पर आएगा तो क्या होगा, यहाँ पे हम फंक्शन को कॉल कर रहे हैं, वो भी हम आएंगे हम जब फंक्शंस की बात करेंगे. अभी यहाँ पर मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ग्लोबल और लोकल वेरिएबल्स को. अब यहाँ पे जब ये आपने फंक्शन को कॉल किया तो आपका ये फंक्शन जो है यहाँ से लेके यहाँ तक ये फंक्शन एग्जीक्यूट होगा, और यहाँ पर ये प्रिंट करेगा y इज इक्वल टू 10, आपने डिफाइन कर दिया. अब यहाँ पे इसको डिफाइन करेगा वेरिएबल x. ठीक है आप फंक्शन के अंदर, लेकिन इस फंक्शन में तो x डिफाइंड नहीं है. फंक्शन तो इस सॉरी x इज नॉट डिफाइंड विद इन द फंक्शन, ये x डिफाइंड है आउटसाइड द फंक्शन. तो यहाँ पर जनाब ये इसकी x की कोई वैल्यू लिखा हुआ तो आएगा वेरिएबल x इज, और यहाँ पर आएगा ब्लैंक. ये जब आप अपनी लैब कंडक्ट करेंगे ना उसमें आपने इसको वेरीफाई करना है आंसर को. फिर यहाँ पे वेरिएबल y इज, और यहाँ पे क्या आएगा लिखा हुआ, यकीनन यू आर राइट, यहाँ पे 10 आ जाएगा लिखा हुआ. जब हम आउटसाइड पे जाते हैं, नेक्स्ट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रही है, नाउ वी आर आउटसाइड द फंक्शन. जब आप आउटसाइड द फंक्शन आ रहे हैं तो ये वाली डेफिनेशन आपके पास अब नहीं है, इसकी तो लाइफ भी खत्म हो गई क्योंकि आप फंक्शन से बाहर आ गए. अब यहाँ पे आप कहेंगे वेरिएबल x इज, अब बाहर ये डिफाइंड है तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा 5. ठीक है ना, क्योंकि आपने यहाँ पर 5 डिफाइन किया हुआ है, और लाइन ब्रेक आ गया, और उसके बाद वेरिएबल y इज इक्वल टू y, और यहाँ पे कुछ भी नहीं आएगा लिखा हुआ. ठीक, तो ये थोड़ा सा इसको समझने की जरूरत है, लोकल और ग्लोबल का डिफरेंस जो है इस पर्टिकुलर सिनेरियो में क्या है हमारे पास. अब ये सारी चीज़ें जो कि मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ये स्लाइड के अंदर सारी वो तफसील है, ताकि अगर आपको समझ नहीं आया तो इससे पढ़ लें, और ये चीज़ मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ. Okay, the global keyword is used to access the global variables from within a function. मैंने आपसे कहा था ना कि फंक्शन के अंदर आपको विजिबल नहीं है, आप यूज नहीं कर सकते, लेकिन कोई तरीका आपको बता देंगे कि फंक्शन के अंदर भी आप उसको यूज कर लें. उसके लिए क्या करना होगा आपको, what you have to do, you need to use the global keyword. जब आप ग्लोबल कीवर्ड यूज करेंगे वेरिएबल से पहले तो आप सिस्टम से रिक्वेस्ट करेंगे कि इन वेरिएबल की आउटसाइड फंक्शन जो डेफिनेशन है वो इस फंक्शन के अंदर प्रोवाइड कर दी जाए. तो ये फैसिलिटेट आपको कर देगा जनाब यहाँ पर. और ये आपने ग्लोबल वेरिएबल डिफाइन किया x और ग्लोबल वेरिएबल डिफाइन किया y. यहाँ पर आपने डिफाइन नहीं किया और आपने कहा कि जी मुझे उसकी एक्सेस दी जाए, और एक्सेस आपको दी गई विद द हेल्प ऑफ दिस ग्लोबल कीवर्ड. अब यहाँ पे जब आपको एक्सेस मिल गई तो फिर आपने y को अपडेट कर दिया x प्लस वाई, और इसका जो रिजल्ट है वो आ गया 15. और यहाँ पे आपने आउटपुट नहीं यूज की, एको नहीं यूज किया, अब वापस आ गए. यहाँ पे आपने फंक्शन को कॉल किया. ठीक, जब ये फंक्शन कॉल होगा तो ये फंक्शन क्या करेगा, x की वैल्यू तो ये वही रहने देगा, जबकि y की वैल्यू जो कि 10 थी इसमें डिफाइन की हुई आउटसाइड ग्लोबल वेरिएबल में, इसकी वैल्यू को इसने चेंज कर दिया फंक्शन ने. और यहाँ पे जब आप y की वैल्यू प्रिंट करेंगे तो इट विल नॉट प्रिंट 10, क्योंकि यहाँ पे हालांकि आपने इसको 10 डिफाइन किया था. क्योंकि ये फंक्शन एक्सेस हो गया, अवेलेबल हो गया, सॉरी वेरिएबल विद इन द फंक्शन, और आपने उसको मॉडिफाई भी कर दिया, तो मॉडिफिकेशन भी वैलिड रही, और उसके कंफर्म हो गया कि उसकी एक्सेस भी प्रोवाइड कर दी गई. यही वजह है कि यहाँ पे रिजल्ट जो है वो 15 आएगा. ठीक, PHP also stores all global variables in an array called $, कैपिटल में है ग्लोबल्स क्योंकि ये कीवर्ड है. ठीक, वहां पर हमने यूज किया था, अगर आप देखें तो ये स्मॉल में यूज हो रहा है ग्लोबल. ठीक, अब डिफरेंस देखना है आपने, यहां पर मैं आपको कह रहा हूं कि ये इसकी मदद से भी आप डायरेक्टरी
बगैर रिक्वेस्ट किए भी उठा सकते हैं, क्योंकि ये जो ग्लोबल कीवर्ड है, इस कीवर्ड में आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि ये आपको अवेलेबल है। आप इस कीवर्ड में खुद से उठा दें, और खुद से कैसे उठा दें, नाम कैसे पता चलेगा? अगर आपको पता है कि इसके अंदर ये है, तो अगर आपको उसके वेरिएबल का नाम पता है कि ये उसमें ग्लोबल में डिफाइंड हुआ है, तो फिर जनाब वो आप ऐसे उठा सकते हैं। कहाँ गया भाई मेरा ये रहा ग्लोबल। अब मैं डायरेक्ट इधर आ गया हूं भाई, y इज इक्वल टू ग्लोबल x ग्लोबल y। ठीक, हमने पिछली वाली एग्जांपल में ये रिक्वेस्ट की थी सिस्टम से कि हमें यहां तक एक्सेस दे दो, तो इसने हमें एक्सेस दे दी। लेकिन इस पर्टिकुलर स्लाइड के अंदर, इसके फंक्शन के अंदर, जो कि माई टेस्ट का फंक्शन है, अब हमने ग्लोबल डिफाइन किया x को, वही जिस तरह पहले डिफाइन किया था, y को डिफाइन किया, लेकिन यहाँ पे हमने रिक्वेस्ट नहीं की, बल्कि खुद ही हमने कहा हम खुद निकाल लेते हैं कंटेनर में। हमें पता है कि कौन से कंटेनर में क्या पड़ा है, तो ग्लोबल वेरिएबल्स जो होते हैं वो एक ग्लोबल कंटेनर के अंदर पड़े होते हैं, जहाँ से कि आप उसको आसानी से निकाल सकते हैं और उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। यही वजह है कि ये भी उसी तरह ही काम कर रहा है। सिर्फ फर्क ये है कि यहाँ पे आपने काम जो है अपनी मदद आपके तहत, अपने जोरे बाजू के तहत आपने ये काम परफॉर्म किया है, जबकि इस पिछले वाले फंक्शन में आपने सिस्टम से रिक्वेस्ट की थी। Normally, when the function is completed, executed, all of its variables are deleted. However, sometimes हम चाहते हैं कि that variable may not be deleted, और अगर ये हमारी डिज़ायर है तो उसके लिए जो तीसरी टाइप मैंने आपको बताई थी लोकल और ग्लोबल की, वो यूज़ करने की ज़रूरत होगी, जिसमें हम कीवर्ड यूज़ करेंगे स्टैटिक। हम अगर किसी फंक्शन के अंदर स्टैटिक कीवर्ड यूज करेंगे तो उसकी लाइफ बढ़ जाएगी। लाइफ कितनी बढ़ जाएगी? इट विल नॉट बी विद इन द लाइफ टाइम ऑफ दैट पर्टिकुलर फंक्शन। इसका स्कोप क्या होता है? विजिबिलिटी और लाइफ टाइम। तो अगर आपने स्टैटिक डिक्लेयर नहीं किया तो उसकी लाइफ है द लाइफ ऑफ दैट पर्टिकुलर फंक्शन, बट इफ यू हैव यूज्ड द कीवर्ड स्टैटिक देन इट्स लाइफ इज नॉट द लाइफ ऑफ दैट पर्टिकुलर फंक्शन, बल्कि इसकी लाइफ एक्सटेंड होकर कितनी हो जाएगी? क्विज कितनी हो जाएगी? सोचें, लॉजिकल है ना, लॉजिकली सोचें कितनी। हाँ, जो उसके पेज, उसकी जो आपका जो जहां पर कि आपका पेज के अंदर है, जिसमें कि अब स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट हो रहा है ना, लाइफ ऑफ दैट, वो बैकस्लैश क्वेश्चन मार्क PHP से लेके क्वेश्चन मार्क ब्रैकेट क्लोज के PHP का जो पूरा स्क्रिप्ट आपका रन हो रहा है, जितनी देर वो स्क्रिप्ट के अंदर आप हैं वो आपको अवेलेबल रहेगा। दिस इज द एग्जाम्पल। हमने यहाँ पे फंक्शन के अंदर डिक्लेयर किया स्टैटिक $x इज इक्वल टू 0, उसको 0 से इनिशियलाइज भी कर दिया। उसके बाद हमने यहाँ पे डिक्लेयर किया, इसकी वैल्यू आ गई x, और फिर हमने x को इंक्रीमेंट भी कर दिया। अच्छा, फंक्शन से हम बाहर आ गए, फंक्शन से बाहर आ गए। अगर ये स्टैटिक ना होता तो इस फंक्शन से जब हम कॉल करते तो x की वैल्यू 0 हो जाती, 0 हो जाती ना, क्योंकि ये इसकी आपने x इज इक्वल टू 0 किया और फिर यहाँ पे 0 प्रिंट करते। लेकिन हमने इसको 0 को प्रिंट करने के बाद इसको इंक्रीमेंट कर दिया प्रिंट आफ्टर। ये भी मैं आपको बाद में बताऊंगा कि ये प्रिंट आफ्टर क्या है, ठीक है ना, आपको पता तो चल ही गया है, जावास्क्रिप्ट की तरह बाद में उसको ऑटो इंक्रीमेंट कर देते हैं। जब सेकेंड टाइम फंक्शन कॉल होगा तो ये वाली स्टेटमेंट नल हो जाएगी, ये जो आप डिफाइन कर रहे हैं, क्योंकि ये ऑलरेडी डिफाइंड है। $x इज ऑलरेडी डिफाइंड, उसके कंटेंट भी ऑलरेडी पड़े हुए हैं पहले, लिहाजा वो उसको 0 भी नहीं करेगा, बल्कि ये ऑलरेडी डिफाइंड वेरिएबल मौजूद रहेगा। तो नेक्स्ट टाइम जब आप यहाँ पर इसको प्रिंट करेंगे तो उसकी वैल्यू आएगी 1, और यहाँ पर जब आप दूसरी दफा कॉल करेंगे 1, क्योंकि पहली दफा 1 हो गया, नेक्स्ट टाइम ये 2 हो गया, तो जब ये तीसरी दफा कॉल करेंगे तो 0, 1 और इसकी वैल्यू आ जाएगी 2। ठीक है, ओके। इको एंड प्रिंट स्टेटमेंट, हम अब समझ तो आ ही गया तकरीबन इको, और मैंने आपको बता भी दिया है कि इको कैन आउटपुट 1 और मोर स्ट्रिंग्स, वेयर प्रिंट कैन ओनली आउटपुट 1 सिंगल स्ट्रिंग्स एंड इट ऑलवेज रिटर्न्स अ 1, मींस आफ्टर सक्सेसफुल कंप्लीशन, अगर ये प्रिंट करने में कामयाब हो जाता है तो इट रिटर्न्स 1। सो इको इज मार्जिनली फास्टर कंपेयर टू प्रिंट, एज इको डज नॉट रिटर्न एनी वैल्यू, वो उसको एडिशनल काम नहीं करना होता। लेकिन अब हम देखेंगे फ्यूचर में कि किसी जगह पर हमें वाकई प्रिंट यूज करना होगा,
تو ظاہر ہے اس لیے اس کو بنایا تھا ہم نے. لیکن ایٹ دس پرٹیکولر اسٹیج ہم کہتے ہیں کہ ایکو اور پرنٹ دونوں کا پرپز ہے ٹو آؤٹ پٹ دی ٹیکسٹ آن ٹو دا اسکرین. اور ایکو اس لیے پاورفل ہے کہ وہ فنکشن کی طرح آپریٹ نہیں کرتا اور ڈز ناٹ ریٹرن اینی تھنگ. یہ ریٹرن ہے نا بیسیکلی کنٹرول ٹرانسفر ہوتا ہے وہاں سے. جب کنٹرول ٹرانسفر ہوتا ہے اور وہ ویلیو ریٹرن کرتا ہے تو وہ بھی ایک کمپیوٹر سائنس کے اسٹوڈنٹس جو ہیں جانتے ہیں کہ اسٹیک انوالو ہو جاتا ہے اس کے اندر, جس میں تھوڑا سا ٹائم زیادہ لگ جاتا ہے. ٹھیک, اور یہ کوئی بس آپ یہ سمجھیں کہ جو ریٹرن ہوگا تو تھوڑا سا ٹائم جو ہے وہ زیادہ لے گا کیونکہ اس کو ایڈیشنل کوئی کام کرنا پڑے گا. اوکے, نیکسٹ دا پی ایچ پی ایکو اسٹیٹمنٹ. اور اب تک تو آپ کو سمجھ میں آئی گئی ہوگی. اب ایک مزے کی چیز آپ کو بتاؤں. یہ چیز کوئی مزے کی نظر آ رہی ہے؟ نہیں, H2 یاد ہے آپ کو؟ HTML والی کوئی چیز یاد آ رہی ہے؟ کیسے دیکھیں مکسنگ کرنے جا رہے ہیں ہم اس کو, ایکو کو پی ایچ پی کے کوڈ کے اندر ہم HTML کے ٹیگز کو استعمال کرنے جا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ میں نے آپ کو کہا تھا پی ایچ پی کے اندر آپ کو HTML بھی آنی چاہیے. Okay, the display strings we can use echo with or without parentheses. ہم اس کو use کر سکتے ہیں. اور the example shows how to display different strings with echo command. Also جو بات میں نے جہاں سے start کی ہے سلائڈ کہ HTML mark up HTML کا آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں پر. اور آپ نے بی آر کا بھی مارک اپ دیکھی ہوئی ہے آلریڈی. یاد نا بی آر کیا کرتا ہے؟ بریک, نیکسٹ لائن کے اوپر لے جاتا ہے کنٹرول. وہ ایچ ٹی ایم ایل والا یہ جو پچھلے آپ کو سلائڈز میں دو ایک جگہ نظر آیا جس کو میں نے یوز کیا تھا, میں نے وہاں ایکسپلین نہیں کیا. میں نے کہا ذرا کوئی سگنیفیکنٹ ایگزامپل آئے گی تب ایکسپلین کروں گا. اوکے, سو یہ ڈفرینٹ طریقے ہیں. آپ یہاں سے آپ ایکو کر سکتے ہیں اس کو. یہ کیا کرے گا کہ پی ایچ پی از اے فن لکھے گا, لیکن اس سے پہلے یہ مارکر اس کے ساتھ مارک اپ موجود ہے یہ ہیڈنگ کے اندر, اور ہیڈنگ میں آپ کو پتا ہے سائز بڑا کر دے گا. اس کے بعد یہ نارمل پرنٹ کرے گا. اور آئی ایم اباؤٹ ٹو لرن پی ایچ پی. اب اس کے اندر دیکھیں سائن آف ایکسپلینیشن ہے, تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے کیونکہ یہ سنگل کوٹ ہے اور یہ ڈبل کوٹ ہے تو یہ چل جائے گا. ایک اور ڈبل کوٹ میں دس اسٹرنگ واز میڈ ود ملٹیپل پیرامیٹرز. جب آپ اس کو لکھیں گے نا تو یہ کوئی بھی کوٹ نہیں آئے گی, یہ ملٹیپل پیرامیٹر اکٹھے لکھے جائیں گے. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ایکو سے آپ ملٹیپل پیرامیٹرز کو آؤٹ پٹ کر سکتے ہیں. آج میں تھوڑا سا سلو چل رہا ہوں, خود مجھے احساس ہے کہ وہ پچھلے میں اگر کوئی کمی رہ گئی ہے جاوا اسکرپٹ کے میں, اس میں میری سپیڈ تھوڑی سی زیادہ تھی, ہے نا. تو میں آج ذرا تھوڑا سا لگ رہا ہے کیونکہ ہم نے کورس بھی کافی اچھا کور کر بھی ہے, تو ہم افورڈ کر سکتے ہیں کہ اب ذرا مزے باقی کی چیزوں کو پڑھ لیں. ڈسپلے ویریبلز, اور آپ یوز کر سکتے ہیں ویریبلس کو. ایکو کے ساتھ آپ اس کو ڈسپلے کریں گے تو اس کی ویلیو جو ہے وہ آؤٹ پٹ ہو جائے گی. جب آپ ویریبل کو یوز کریں گے تو پھر اس کے اندر آپ ڈبل کوٹس استعمال نہیں کریں گے, ٹھیک ہے نا. اور اس میں فرق ہے کہ اگر آپ اسٹرنگ کو آؤٹ پٹ کر رہے ہیں تو آپ ڈبل کوٹ یوز کر رہے ہیں, لیکن جب آپ ویریبلس کو آؤٹ پٹ کر رہے ہیں تو پھر آپ ڈبل کوٹ یوز نہیں کر رہے ہیں. اب دیکھیں یہاں پہ ہم نے اسٹرنگ ہے اس کو یوز کرنا ہے, اس کو ہم ڈائریکٹ ایکو کر کے بھی آؤٹ کر سکتے تھے, بٹ وٹ وی ہیو ڈن ہیئر کہ ہم نے ڈیفائن کیا ایک ویریبل $text1, اور $text1 کے اندر ہم نے اس ویلیو کو اس کو اسائن کر دیا. پھر $text2 ہم نے ڈیفائن کر دیا, پورے کے پورے اسٹرنگ ان ویریبل کو اسائن ہو گئے. پھر ایک ہم نے ارے بھی ڈیفائن کر دی. مزے کی بات یہ ہے کہ یہ ارے بھی ڈیفائن ہو گئی. ٹھیک, جب ڈیٹا ٹائپ میں جائیں گے تو ارے میں آپ کو ڈیٹیل سے ریوائز کروا دوں گا کافی سارے, کیونکہ اسکرپٹ کی اس کے جاوا اسکرپٹ کی طرح ہے, لیکن تھوڑا سا جو فرق ہے وہ میں آپ کو سکھا دوں گا. ایکو text1, ایکو بریک, یہ آپ نے ٹیگ آؤٹ کیا نا تو اس لیے آپ نے ڈبل کوٹس یوز کیے ہیں. ٹیگ کون سا؟ HTML کا بریک ٹیگ یوز کیا ہے, شاباش. ایکو اسٹڈی PHP @$tx, دیکھیں اچھی ایگزامپل ہے نا. اس کی آؤٹ پٹ کیا آئے گی؟ اسٹڈی PHP $txt2. نہیں, یہ $txt2 نہیں لکھے گا. ہاں آپ صحیح کہہ رہے ہیں, یہ کیا لکھے گا؟ اسٹڈی PHP @w3school.com. مثال کی مثال ہے اور گائیڈ لائن کی گائیڈ لائن ہے, دونوں باتیں. کیوں؟ کیونکہ میں W3 اسکول سے ہی اسی کے ٹیوٹوریل سے آپ کو یہ مٹیریل لے کر پڑھا رہا ہوں.
ओके सो आपने देखा कि वी कैन यूज दिस वेरिएबल विद इन द डबल कोट्स और यूजिंग दैट वी कैन जस्ट यूज द आउटपुट. और इसको हम फॉर द टाइम बीइंग इसको ज़रा भूल जाएं, जो अरे को इस्तेमाल करने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं. आप ये देखें कि डॉलर कार विद इन ब्रैकेट 0 और 0 का मतलब आप समझ ही गए हैं, माई फेवरेट कार इज या माई कार इज दिस इज 0 वॉल्वो 0 1 2 वही जो स्टैंडर्ड तरीका होता है अरेज का. ठीक है, अलॉन्ग विद डैट के कर्वी ब्रैकेट आ गई. जब मैं अभी अरे पे जाऊंगा तो वहां पे इसको समझा दूंगा कि कर्वी ब्रैकेट हम क्यों यूज कर रहे हैं. So print is also a language construct and can be used with print with or without parenthesis. और अगर आप print को यहाँ पर देख लें तो ये print भी as it is काम कर रहा है. फर्क सिर्फ ये है कि शायद पिछली एग्जाम्पल में मैंने कहीं यूज़ किया है, लेकिन इस एग्जाम्पल में भी हमने एक ही एक वेरिएबल को आउटपुट किया. तो ठीक है, ये एक सिंगल वेरिएबल को आउटपुट करवा रहे हैं, तो यहाँ पर प्रिंट में भी देयर इज, लेकिन फर्क मैंने आपको बता दिया कि प्रिंट की कैपेसिटी इतनी है. पिछले वाली एग्जांपल में अगर आप एक से ज्यादा भी आउटपुट करवाते ना, यहाँ पर इधर एक से ज्यादा भी आउटपुट करवाते तो ये आउटपुट कर देता है यहाँ पे, अगर आप मल्टीपल आउटपुट करवा देते तो. लेकिन हमने इस एग्जांपल में भूल गए और नहीं डाला है, तो लेकिन यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर सिर्फ गुंजाइश ही एक की है, प्रिंट, बिकॉज द प्रिंट स्टेटमेंट कैन हैंडल ओनली वन आर्गुमेंट विद द प्रिंट कमांड. सो वी कैन जस्ट यूज दैट. हाँ, ये अच्छी बात है कि ये जो आप कोड जो है ये आप विद इन इसके यूज कर सकते हैं. आई एम अबाउट टू रन PHP और ये सारे उसी तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं. इसके अंदर आप यूज कर सकते हैं पैरामीटर विद इन दैट वन स्ट्रिंग. ठीक, आप $2 भी उसमें वो txt2 भी इस्तेमाल कर सकते थे. ये देखें यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया हुआ ये वो चीज़ जो है ना, जो मैं पीछे मिस कर गया था, यहाँ पर हमने इसको यूज कर लिया. तो the following example shows how to display strings and variables with the print command. अब आपको समझ में आई गई है. उसी तरह जिस तरह ये अरे को इस्तेमाल कर रहे थे, उसको हमने एको की जगह पर अब हम यहाँ पर डायरेक्ट इसको प्रिंट से भी इस्तेमाल कर सकते हैं. A string is a sequence of characters like hello world. So string can be any text inside quotes. और ये बात अब मैं आपको पहले ही बड़ी तफसील से बता चुका हूँ. और ये भी बात बता देता हूँ आपको कि आप डबल और सिंगल दोनों यूज कर सकते हैं. ये डॉट पता नहीं कहाँ से आ गया, डॉट की जरूरत है. आज ये सेमीकोलन का डॉट है, ज्यादा ऊपर बैठ गया. ओके, PHP इंटीजर्स. PHP इंटीजर्स क्विक रिवीजन आपकी हो जाएगी कि इट मस्ट हैव एट लीस्ट 1 डिजिट. और क्योंकि आपके पास हेक्साडेसिमल के अंदर अल्फाबेट भी आ जाते हैं, इसलिए हम कह रहे हैं कि एन इंटीजर मस्ट हैव एट लीस्ट 1 डिजिट. और मैं भी बताऊंगा कि हेक्साडेसिमल में हमें डिजिट खुद डालनी पड़ेगी बताने के लिए सिस्टम को कि हेक्साडेसिमल नंबर है. सो एन इंटीजर कैन नॉट कंटेन कॉमा और ब्लैंक्स इन PHP. एन इंटीजर मस्ट नॉट हैव अ डेसिमल पॉइंट. मैंडेटरी नहीं है, कंपल्सरी नहीं है. एन इंटीजर कैन बी पॉजिटिव और इट कैन बी नेगेटिव. और एन इंटीजर कैन हैव एनी बेस जिसमें डिफॉल्ट इज बेस 10 और आपकी बेस 16 और बेस 2 और बेस 8 की भी फैसिलिटी आपके पास अवेलेबल है. सो इन द फॉलोइंग एग्जाम्पल, जो कि मैं अब डायरेक्ट एग्जाम्पल पे आ जाता हूँ. $5985. अच्छा, ये एक वेरिएबल डम का एक फंक्शन है हमारे पास अवेलेबल. ये फंक्शन जो है ना वो डेटा टाइप के साथ हमें बता देता है. ठीक है, और जो मैंने आपसे प्रॉमिस किया है कि मैं इंशाल्लाह कुछ एग्जांपल्स जो हैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा, एग्जीक्यूट करके दिखाऊंगा. ठीक है, तो ये $X अब इसका बताएगा ये कि जी इट इज़ एन इंटीजर, और डम बताएगा कि डेटा टाइप भी बताएगा और वैल्यू भी बताएगा. इंटीजर 5985 ये बताएगा इट्स एन इंटीजर -345. और ये ब्रेक आ गया. और उसके बाद है 0x. अब ये बताएगा दिस इज एन हेक्साडेसिमल, और इसकी आपके इंटीजर वैल्यू जो है वो आपको बता देगा कि इसकी इंटीजर वैल्यू जो है वो क्या है. ठीक, इसी तरीके से यहाँ से देखें हेक्साडेसिमल स्टार्ट हो रहा है 0x के साथ और ऑक्टव स्टार्ट हो रहा है 0 के साथ. ये जावास्क्रिप्ट की ही तरह का फीचर है इसके अंदर भी.
A floating point number is a number with the decimal point, और उसका जब आप डंप देंगे तो फंक्शन रिटर्न्स द डेटा टाइप एंड वैल्यू ऑफ द वेरिएबल, ठीक, और वो उसकी एग्जांपल जो है ना वो यहाँ पर आपके पास मौजूद है। 2.4 e to the power 3 ऐसे ही आएगा लिखा। हाँ सॉरी, ये बताएगा कि इसका वो क्या, और इसको एग्जीक्यूट करके ना इसकी वैल्यू आपको दिखा देगा, और इसकी वैल्यू जैसे मैंने आपको बताया था ये आपको उस फॉर्म के अंदर इसके लिए क्या आएगा था आंसर 2, 4 और 3 से 10 to the power 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2400। अच्छा होता कि मैं इसकी आउटपुट भी यहाँ पर मेंशन कर देता आपकी आसानी के लिए। चलिए आप इसको एग्जीक्यूट करेंगे इसी एग्जाम्पल को कट पेस्ट करके अपनी लैब के अंदर, तो आई एम श्योर कि आपको समझ में आ जाएगा और भी बेहतर, जो मैं आपको बता भी रहा हूँ आंसर इसका क्या है। नेक्स्ट डेटा टाइप इसके अंदर है बूलियन, और बूलियन की वैल्यू होती है ट्रू और फॉल्स, और हम डायरेक्ट असाइन कर सकते हैं किसी भी वेरिएबल को। ओके, थोड़ी सी स्पीड जरा सी बढ़ा देते हैं अभी। एन अरे स्टोर्स मल्टीपल वैल्यूज इन वन स्ट्रिंग वेरिएबल, तो अब स्ट्रिंग वेरिएबल के अंदर हम जब अरे को स्टोर करेंगे और जब हम यूज करेंगे PHP वेरिएबल कॉमा डंप वेरिएबल अंडरस्कोर डंप, तो फंक्शन विल रिटर्न द डेटा टाइप एंड द वैल्यू ऑफ द अरे, दोनों की दोनों चीजें वो आपको बताएगा। और यहाँ पर आप इसको जब आप बताएंगे तो ये आपको डंप देगा कि वेरिएबल स्ट्रिंग, और ये इस तरीके से आउटपुट देगा, और ये बताएगा जनाब इसका साइज है 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5, और इट इज़ अ स्ट्रिंग, इसका साइज देगा 3, इट इज़ अ स्ट्रिंग, इसका साइज देगा 6 1 2 3 4 5 6, और जनाब बताएगा कि दिस इज़ अ स्ट्रिंग। तो ये डंप जो है वो उसका साइज भी आपको साथ में और डेटा टाइप भी बता देगा उसका। ऑब्जेक्ट्स, इसके अंदर ऑब्जेक्ट्स की भी फैसिलिटी है जावा की तरह, और वो तकरीबन वैसे ही है, और उसके साथ आपको मेथड्स और वो भी सारी फैसिलिटी मिल जाती है। एन ऑब्जेक्ट इज अ डेटा टाइप विच स्टोर डेटा एंड इंफॉर्मेशन, हाउ the methods are applied या functions are applied onto the data। एक तो डेटा की प्रॉपर्टी, और फिर उस डेटा के ऊपर जो आप फंक्शन कैसे अप्लाई करेंगे वो भी उस ऑब्जेक्ट का पार्ट होता है। सो फर्स्ट वी मस्ट डिक्लेयर अ क्लास ऑफ ऑब्जेक्ट। यहाँ पे ऐसा नहीं है जैसे जावास्क्रिप्ट में अपने आप हो गया था, यहाँ पे आप यूज करेंगे ऑब्जेक्ट को डिक्लेयर करेंगे विद अ क्लास कीवर्ड, और फिर उसके बाद ये क्लास कीवर्ड जो है ना ये आपको, इसको बोर्ड में लिखते हैं हम नॉर्मली, इस स्लाइड में हमने इसको बोर्ड में नहीं लिखा। तो क्लास कीवर्ड, अ क्लास इज अ स्ट्रक्चर दैट कैन कंटेन द प्रॉपर्टीज एंड मेथड्स। याद है ना जैसा हमने जावा में किया था, फर्स्ट हम पहले उसका डेटा टाइप वगैरह, डेटा टाइप क्या, डेटा डिक्लेयर करते हैं, प्रॉपर्टीज डिक्लेयर करते हैं, और उसके बाद फिर हम उसके मेथड्स, उसके साथ फंक्शनैलिटी, द फंक्शंस दैट कैन बी अप्लाइड ऑन टू द प्रॉपर्टीज ऑफ द डेटा, मेंबर्स के ऊपर क्या आप अप्लाई कर सकते हैं। We can define the data type in the object class, and then we can use the data type in instance of that data class. ये क्लास कार, फिर यहाँ पे हमने डिफाइन किया मेंबर, इसका डेटा टाइप वेरिएबल $color, और फिर हमने इसका मेथड डिफाइन कर दिया, साथ ही फंक्शन कार $color इज इक्वल टू ग्रीन। ये हमने मज़े की चीज़ है जिसको हम कहते हैं कि हमने डिफ़ॉल्ट इसको कलर असाइन कर दिया, और डिफ़ॉल्ट कलर जो है इसका वो ग्रीन है, और अगर यहाँ से जब इसको हम कॉल करेंगे ऑब्जेक्ट को और कलर असाइन नहीं करेंगे तो ये उसको ग्रीन कलर असाइन कर देगा। और ये इसका मैंने बताया था ना एक ऐसा फंक्शन होता है जो उसको इनिशियलाइज कर देता है, तो ये ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहा है और इसको इनिशियलाइज कर रहा है, और इसको ये जो कलर हमने यहाँ पे डिफ़ॉल्ट दिया था इस कलर को इस ऑब्जेक्ट दिस मीन्स कि इसको कंस्ट्रक्टर का जो ये आपका मेंबर है उसको असाइन कर दिया है $green। और फंक्शन व्हाट कलर जब आप इसको कॉल करेंगे तो दिस विल रिटर्न, यहाँ तो हम उसको डिक्लेयर कर रहे हैं, लिस्ट डाउन कर रहे हैं, क्लास के अंदर हम इसको लिस्ट डाउन कर रहे हैं फंक्शंस के ना, और ये इसका कंस्ट्रक्टर है। और ये जो कार है व्हाट कलर, इसका ये हमने साथ में एक फंक्शन है जो कि इसको आप कॉल कर सकते हैं फंक्शन व्हाट कलर, और दैट फंक्शन रिटर्न्स दिस कलर। ठीक हो गया।
ये अभी जब मैं ऑब्जेक्ट्स के ऊपर जाऊंगा ना आगे एडवांस, तो उसकी एक दो एग्जांपल्स कराऊंगा, आपको समझ में आ जाएगा. यहाँ से भी ये दिखाना था कि इट हैज द डेटा टाइप. देन स्पेशल नल वैल्यू. Null value represents what a variable has, or बेसिकली अगर बाज़ औक़ात ऐसा वेरिएबल होता है ना जिसकी कोई वैल्यू नहीं होती, तो उसको ऐसे छोड़ने की बजाय हम उसको नल से या तो उसको ज़ीरो से इनिशियलाइज कर देते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात नेचर नहीं होती. अगर वो ऑब्जेक्ट टाइप है तो फिर उसको ज़ीरो से इनिशियलाइज नहीं किया जा सकता, तो उसलिए आप जो है स्पेशल नल वैल्यू से उसको आप इनिशियलाइज कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे वेरिएबल डिक्लेयर किया एक्स हेलो वर्ल्ड, और फिर हमने कहा कि $x इज इक्वल टू नल, और फिर यहाँ पे हमने उसका डंप दे दिया. अच्छा, a null variable identifies whether a variable is empty or not. So it is also useful to differentiate between the empty string and the null value of the database. ठीक है, तो यहाँ पर हमने we can emptied का मतलब है कि अगर आप किसी वेरिएबल को आपने डेटा असाइन किया है और अब आप चाहते हैं कि ये इसमें से ख़त्म हो जाए, तो वैसे तो ख़त्म नहीं हो सकता. आपको क्या करना पड़ेगा, उसको डिलीट भी नहीं आप करना चाहते, आप इसकी वैल्यू को हटाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप यहाँ पर इसको नल असाइन कर दें, तो ये वैल्यू जो है ना उसकी, ये जो बता रहे हैं emptied by the string the value null. कॉमन यूज ऑफ द फंक्शंस टू मैनिपुलेट स्ट्रिंग्स, इसको हम जल्दी जल्दी कर लेते हैं आज ही के लेक्चर में, ताकि अगले लेक्चर में हमारा जरा मटेरियल और कम रह जाए. स्ट्रिंग लेंथ फंक्शन हमें पता है ये क्या करता है, इट रिटर्न्स द लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग कैरेक्टर. और ये जो हेलो वर्ल्ड है, ये जनाब हम जब इसको कॉल करेंगे PHP के फंक्शन के अंदर, और एको स्ट्रिंग लेंथ, ये अब ये इसको एको नहीं करेगा. क्यों? इसलिए कि ये आप इसको आउट एज ए पैरामीटर पास नहीं कर रहे. पैरामीटर जो आप पास कर रहे हैं वो आप फंक्शन पास कर रहे हैं, लिहाजा जो फंक्शन रिटर्न करेगा उसको ये एको करेगा. और फंक्शन क्या रिटर्न करेगा, स्ट्रिंग लेंथ रिटर्न करेगा. और स्ट्रिंग लेंथ कितनी है, वो स्ट्रिंग लेंथ जो है आउटपुट है 12, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 और ये 12. ठीक हो गया, तो ये आउट करेगा. यहां पर स्ट्रिंग पोजीशन फंक्शन इज यूज्ड टू सर्च फॉर अ स्पेसिफाइड कैरेक्टर. इसके अंदर उसका नाम स्ट्रिंग पोजीशन है. वैसे वहां पे स्ट्रिंग सर्च जो है वो जावा में रिटर्न करता था. यहां पोजीशन से आप उसके स्ट्रिंग की पोजीशन निकाल सकते हैं. और इसमें जो एक खास बात आपको याद रखनी है कि वो जो पोजीशन है वो स्टार्ट होगी 0 से, लिहाजा इसका जो आउटपुट है 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, नहीं सॉरी, यहाँ ये वर्ड है ना, यहाँ पे रिटर्न करना है. तो इसको क्या रिटर्न करना है, 0 1 2 3 4 5 6, इट शुड रिटर्न 6. ठीक, क्योंकि ये 0 से स्टार्ट कर रहा है, अदरवाइज ये 7 रिटर्न करना चाहिए था इसको. तो जहां पे मैच फाउंड हुआ वहां पे उसकी पोजीशन जो है उसने रिटर्न कर दी. ठीक है, इट विल रिटर्न 6, और मैंने आपको बता दिया कि वो 0 से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए 7 की बजाय 6 आउट करेगा. PHP कॉन्स्टेंट्स एक लंबी लिस्ट है फंक्शंस की, जो कि आपको शायद मैंने किसी स्लाइड में आपको प्रोवाइड भी की है, नहीं तो आपको पता चल जाएगा. आप उसको जो मैंने W3 स्कूल बताया था वहाँ से भी मिल जाएगा आपको, या आई एम श्योर अगर नहीं है तो मैंने किसी स्लाइड में डाला था, मुझे याद नहीं है कि उस स्लाइड को मैंने कहाँ प्लेस किया. सो अ कांस्टेंट इज एन आइडेंटिफायर फॉर अ सिंपल वैल्यू. द वैल्यू कैन नॉट बी चेंज ड्यूरिंग द स्क्रिप्ट. समटाइम हमारी रिक्वायरमेंट ऐसी होती है कि हम चाहते हैं कि एक्सीडेंटली या अनइंटेंशनली या इंटेंशनली, दोनों इंटेंशनली और अनइंटेंशनली दोनों तरीके से उसकी वैल्यू चेंज नहीं होनी चाहिए. व्हेन वी वांट कि जनाब उसकी वैल्यू चेंज नहीं होनी चाहिए, देन वी कैन यूज अ कॉन्स्ट keyword with any particular variable that will tell the your script executor कि don't try to change the value because this, उसके साथ एक tag लग जाता है कि this variable should contain the data, whatever has been assigned should remain constant throughout the execution of that particular script. और यहाँ पर हमने किया इसको टू सेट अ कांस्टेंट यूज द डिफाइन फंक्शन,
اور یہ فنکشن ہمیں فیسیلیٹیٹ کرتا ہے. اٹ ٹیکس دا پیرامیٹر. دا فرسٹ پیرامیٹر ڈیفائنز دا نیم آف دا کانسٹینٹ. دا سیکنڈ پیرامیٹر ڈیفائنز دی ویلیو آف دا کانسٹینٹ جو آپ انیشیل ویلیو دینا چاہتے ہیں. And the optional third parameter specifies whether the constant name should be case sensitive or not. By default it is false. یعنی کہ the example below creates a case sensitive. By default false ہے. اور جب آپ اس کے ساتھ آگے یوز کریں گے ٹرو یوز کریں گے تو اس کا مطلب ہوگا کہ ہاں یہ کیس سینسٹیو ہے. بائی ڈیفالٹ اٹ از فالس مینس کہ اٹ از اے کیس سینسٹیو. سو آپ نے کہا کہ ڈیفائن گریٹنگس ویلکم ٹو دس اور جناب یہ کیس سینسٹیو رہے گا اور یہ ویلکم ٹو w3schools.com جو ہے اٹ ول نیور چینج. جب ہم اس کے ساتھ لگا دیں گے ٹرو اس ڈیفائن کیا وہی والا فنکشن جو ہم نے یہاں پر یوز کیا تھا یہ یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے اور یہاں پہ اینڈ ہو رہا ہے نا یہاں سے سٹارٹ ہو رہی ہے ڈیفینیشن اور یہاں پہ اینڈ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے نا. یہاں دیکھیں تیسرا پیرامیٹر نہیں ہے آپ کے پاس اور یہاں پر اگر دیکھیں گے ہم تو آپ کے پاس 1 اور یہ 1 پیرامیٹر ہے یہ پیرامیٹر نمبر 2 کوما پیرامیٹر. اس کا مطلب ہے ٹرو اور ٹرو کا مطلب ہے کہ اٹس اے کیس انسینسٹیو ہے. اس لیے تھوڑا سا ٹرکی ہے. الٹا کرتے تو شاید ہمارے بھی آسان ہو جاتا ہے لیکن چلے انہوں نے ایسے ڈیفائن کیا ہوا اس کو. ٹھیک. جب ہم ٹرو کریں گے تو کیس انسینسٹیو ہو جائے گا. یہ کیس سینسٹیو نہیں ہے. ٹرو مینس کہ کیس سینسٹیو نہیں ہے. ٹھیک. بس یہ کہنے کا مقصد. دیز آر دی آپریٹرز ارتھمیٹک آپریٹرز. میں خیال ہے جلدی جلدی آپریٹرز تو سارے آج ہی دیکھ لیتے ہیں 2-3 منٹ 5 منٹ لگیں گے. اور ہمارے پاس ہیں جناب ارتھمیٹک آپریٹرز کے اندر ایڈیشن سبٹریکشن ملٹیپلیکیشن ڈویژن اور ماڈولس. اور یہ ہمیں پتہ ہی ہے کہ یہ سارے کے سارے آپریٹرز کیا کرتے ہیں. بس آپ کو دکھانے تھے کہ یہ آپریٹر ہیں ارتھمیٹک آپریٹر. اور یہ ہے جناب اس کی ایگزامپل ارتھمیٹک آپریٹرز کی. اگر x is equal to 10 ہو y is equal to 6 ہو تو جناب یہاں میں نے آؤٹ پٹس ڈال دی ہیں جو میں پہلے بھول گیا تھا ڈالنا. ٹھیک. اور یہ دیکھیں کہ آؤٹ پٹ اس کی ویلیو 4 آ گئی. آؤٹ پٹ از اکول ٹو 60 آ گئی اور اس کو ڈیوائڈ کریں گے تو یہ آ جائے گی آؤٹ پٹ اور اس کو انٹیجر ریمائنڈر نکالیں گے تو یہ آؤٹ پٹ آ جائے گی. اوکے. اسائنمنٹ آپریٹر یہ بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے. کوئکلی اس کو ہم گزار سکتے ہیں. اس اسائنمنٹ آپریٹر میں وٹ وی کین ڈو وی کین جسٹ یوز دی سی لینگویج جو جاوا میں بھی آپ کو میں نے بتایا تھا کہ وی کین کمبائن اٹ ود دی ارتھمیٹک آپریٹر اینڈ اسائنمنٹ آپریٹر اینڈ دیٹ ول آپریٹ لائک دس کہ جیسے کہ یہاں پر اگر ہم اس کو دیکھیں کہ x پلس وائی جو ہے x پلس ایکول ٹو وائی یا x مائنس وائی از ایکول ٹو x مائنس ایکول ٹو وائی اور یہ اس کو ہم اس طریقے سے اپلائی کر سکتے ہیں. یہ ہم نے پہلے بھی پتا ہے یہ بات اور یہ اس کی ایگزامپلز ہیں. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس ایگزامپلز کو خود ہی دیکھ لیجیے گا. اس کے بعد ہے یہ آپریٹر ڈاٹ وچ از اے کنسٹرکٹر جو کہ آپ کے آبجیکٹس کے ساتھ ایز اے کنسٹرکٹر یوز ہوتا ہے جس کو کہ آپ کال کرتے ہیں. اور اس کے اندر فرض کیا کہ آپ کی ایگزامپل ہے ٹیکسٹ 1 is equal to hello or text 2 is equal to text 1. I'm sorry, this is not constructor. Sorry. This is concatenation. Concatenation, it's not constructor. This is a concatenation. میں بوڑھا ہو گیا ہوں نا تو وہ آئی سائڈ سے وہ جلدی میں نے concatenation کو constructor پڑھ گیا. اور concatenation تو آپ کو پتہ ہی ہے کیا کرتے ہیں دو چیزوں کو کمبائن کر دیتے ہیں concatenate کر دیتے ہیں جوڑ دیتے ہیں. جاوا میں بھی ہم نے یہ کیا ہوا ہے. تو اب اگر اس کی ویلیو ہے hello text 1 کی اور یہاں پہ ہم نے کہا text 2 is equal to text 1 dot concatenation text 2 تو جناب یہ آپ کا بن جائے گا hello world. ٹھیک ہے. تو یہ concatenate کرے گا سیکنڈ کو فرسٹ کے ساتھ. اور اس کو ہم اس طرح بھی کر سکتے ہیں concatenation ڈاٹ لیو جس طرح ہم نے پہلے پلس ایکول مائنس ایکول کیا تھا تو جناب یہاں پہ ڈاٹ ایکول کر کے یہ آپ ورڈ اس کو جوڑ دیں یہ بھی وہی کام کرے گا. اوکے. اور یہ اس کی جناب ایگزامپل ہے کہ $B is equal to $A اور concatenate with this one اور جناب آؤٹ پٹ $B یہ جناب آپ کو اس طریقے سے کر دیں. ٹھیک.
یاد رکھیے گا یہ ڈاٹ جو ہے نا، یہ ہم آگے جب میں آپ کو ایگزامپلس کراؤں گا تو وہاں ڈاٹ چھوٹا سا ہے، کیونکہ چھوٹا ہے نا سائز میں، پتہ نہیں چلتا ہے. تو ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جو سمپل یہ جو ڈاٹ ہے نا، یہ کام بڑا کرتا ہے. یہ دو اسٹرنگ پیرامیٹرز کو کانکیٹینیٹ کر دیتا ہے. خاص طور پہ ایکو کے اندر جب ہم اس کو یوز کریں گے تو یو شوڈ لک انٹو دیٹ. چلیں جی، ایک دو سلائیڈز بس اور رہ گئی ہیں آج کی. اوکے، یہ ہمیں پتہ ہی ہے پری انکریمنٹ ہے. اگر پلس پلس ڈالر، اچھا یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. کنفیوژن یہ ہوتا ہے کہ پلس پلس کہاں ڈالنا ہے. یہ ڈالر کیونکہ پارٹ بن گیا نا ویریبل کا، تو اس کے بیچ میں نہیں کچھ ڈالنا ہے آپ نے، یہ اکٹھا ہی یوز ہوگا. ڈالر ایکس، ڈالر ایکس سمجھیں کہ بس نام رکھ دیا اس کا ڈالر ایکس، ٹھیک ہے نا. تو یہ پری انکریمنٹ ہو گیا، یہ پوسٹ انکریمنٹ ہو گیا، پری ڈیکریمنٹ ہو گیا، پوسٹ ڈیکریمنٹ ہو گیا، اور باقی آپ کو پتہ ہی ہے. یہ اس کی ایگزامپلز ہو گئیں. کمپیریزن اینڈ آپریٹرز، میرا خیال اب ذرا زیادتی ہو جائے گی کہ اگر میں اس کو بھی جلدی جلدی گزار دوں. تو جناب یہاں پہ ہم سٹاپ کرتے ہیں. یہ جو کمپیریزن اینڈ آپریٹر ہے یہ ہم اگلے لیکچر کے اندر ڈسکس کریں گے. تو اگلے لیکچر تک کے لیے خدا حافظ، اللہ نے کے بعد.